अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक हिस्ट्री सीरीज़ लेक्चर नंबर 16। आज हम डिस्कस करेंगे बैटल ऑफ मता को, जंगे मता को। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ये एक बहुत इम्पोर्टेंट जंग थी और उसकी मेन रीज़न ये थी कि ये किसी और नहीं बल्कि उस टाइम की जो सुपर पावर थी रोमन अम्पायर, तो ये जंग उनके ख़िलाफ़ थी। और इस जंग में फ़र्स्ट टाइम मुसलमान जो थे वो अरेबियन पेनिनसुला से बाहर जाते हैं रोमन अम्पायर की सरज़मीन पर, और उन्हीं की सरज़मीन पर वो उनसे जंग करते हैं। लिहाजा इस जंग में फ़र्स्ट टाइम मुसलमान और रोमन अम्पायर का आमना सामना होता है। अब इस जंग की इमीडिएट कॉज क्या थी, रीज़न्स क्या थे इस जंग की, जिसकी वजह से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त के सुपर पावर के ख़िलाफ़ जंग डिक्लेयर की थी। इस जंग की इमीडिएट काज ये थी कि मुसलमानों का एक एम्बेसडर था, उसका नाम था अल हारिथ बिन उमैर, तो उनका बेदर्दी से कत्ल किया गया था। कत्ल इस तरह हुआ था कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको भेजा था बुसरा के गवर्नर के पास। बुसरा सीरिया में एक स्टेट था और उसका एक गवर्नर था, तो लिहाजा अल हारिथ बिन उमैर उनके पास हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लेकर गए थे। जब वो वापस आ रहे थे मदीना, तो रास्ते में एक वेसल स्टेट थी अंडर रोमन अम्पायर जिसका नाम था अल बलाका। तो अल बलाका का एक गवर्नर था, उन्होंने मुसलमानों के एम्बेसडर को वहाँ पर इंटरसेप्ट किया, उनको रोका और उनका बेदर्दी से कत्ल किया, उनका सर कलम किया। लिहाजा ये एक सीवियर क्राइम था उस वक्त। आज भी अगर आप देख लें तो अंडर इंटरनेशनल लॉ आप एम्बेसडर का कत्ल नहीं कर सकते। एम्बेसडर को इम्यूनिटी हासिल होती है, उनको स्पेशल जो है वो इंसेंटिव्स प्रिविलेजेस हासिल होते हैं। लिहाजा उस टाइम भी जो एम्बेसडर होता था तो उनको इम्यूनिटी हासिल होती थी। आप एम्बेसडर को उस टाइम भी कत्ल नहीं कर सकते थे, क्योंकि उनका काम एक एम्पायर का पैगाम दूसरे एम्पायर को कम्युनिकेट करना था। तो एम्बेसडर को आप कत्ल नहीं कर सकते थे विदाउट एनी रीज़न, अदरवाइज ये एक सीवियर क्राइम होता था। लिहाजा अल हारिथ बिन ज़ैद को विदाउट एनी रीज़न कत्ल किया गया था। तो जब ये न्यूज़ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना आई तो वो काफ़ी शॉक्ड भी हुए, और ये काफ़ी एक सरप्राइजिंग न्यूज़ थी मुसलमानों के लिए और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कि उनके एम्बेसडर को विदाउट एनी रीज़न कत्ल किया गया है। लिहाजा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को मोबिलाइजेशन का हुक्म देते हैं और तकरीबन कुछ 3000 का लश्कर तैयार होता है। इस लश्कर का फर्स्ट कमांड वो सौंपते हैं एक सहाबी था, उसका नाम था ज़ैद बिन हारिथ। ज़ैद बिन हारिथ को वो फर्स्ट कमांड के लिए वो अपॉइंट करते हैं और उनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी इंट्रस्ट करते हैं कि आपने मुसलमानों को इस जंग में लीड करना है। सेकंड कमांड के लिए वो जाबिर बिन अबी तालिब को अपॉइंट करते हैं और उनसे कहते हैं कि इन केस ज़ैद बिन हारिथ का कत्ल होता है या वो शहादत हासिल करते हैं तो फिर मुसलमानों को आपने लीड करना होगा। और थर्ड कमांड के लिए वो जो है एक और सहाबी था, उसका नाम था अब्दुल्ला बिन रवाहा, तो उनको वो अपॉइंट करते हैं फॉर थर्ड कमांड। और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको ये इंस्ट्रक्शन देते हैं कि सबसे पहले आपने उनको इस्लाम की हिदायत करनी है, इस्लाम की तरफ आपने उनको इनवाइट करना है। अगर वो एक्सेप्ट करते हैं तो वेल एंड गुड, अदरवाइज टेक एक्शन अगेंस्ट देम। अब वो मार्च करते हैं टूवर्ड्स सीरिया और वो एक मकाम पर पहुंचते हैं जिसका नाम है मत्ता। मत्ता जो है वो एक गांव थी, एक गांव का नाम है, और चूंकि ये जंग उधर लड़ी गई थी तो इसी वजह से इस जंग को बैटल ऑफ मत्ता कहा जाता है। आज की अगर मैप की बात की जाए तो ये जो है ये एरिया जॉर्डन में लोकेटेड है, तो आप इजीली वहाँ पर विज़िट भी कर सकते हैं इफ़ यू वांट। लिहाजा जब वो वहाँ पर पहुँचते हैं तो बाइजेंटाइन अम्पायर और जो मुस्लिम आर्मी थी तो उनका आमना सामना होता है और उनकी कन्फ्रंटेशन होती है, और उन दोनों के दरमियान जो है वो जंग शुरू होती है। मुसलमानों की तादाद की बात की जाए तो मैंने आपको बताया कि उनकी तादाद 3000 थी, लेकिन अगर बाइजेंटाइन एम्पायर की आर्मी की स्ट्रेंथ की बात की जाए तो मैं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि ये जो है अननोन है, इसकी जो फिगर है वो अननोन है। मैंने इस पर रिसर्च की है, एक जगह पर है कि इसकी तादाद कुछ 10,000 के करीब थी, कुछ ज़्यादातर बुक्स में तो ये भी है कि उनकी तादाद 1 लाख थी या 1 लाख से ज़्यादा थी।
تو میں اس پر آپ کو ایگزیکٹ فگر نہیں دے سکتا، لیکن آئی وڈ سے کہ ان کی تعداد جو تھی وہ 5 گنا مسلمانوں سے زیادہ تھی، مسلمانوں کی تعداد ان سے 5 گنا جو تھی وہ کم تھی، لہٰذا ان کی اسٹرینتھ جو تھی وہ بہت زیادہ تھی۔ اچھا، جب جنگ شروع ہوتی ہے تو زید بن حارث کافی بہادری کے ساتھ ان سے لڑتے ہیں، اور ان کو ایک بندہ ہوتا ہے وہ ان کو چوڑی سے مارتے ہیں اور وہ ان کو سٹیپ کرتے ہیں، لہٰذا وہ اس کے بعد ان کی ڈیتھ ہوتی ہے۔ ان کے مرنے کے بعد ایز پر دا رول جو سیکنڈ کمانڈ ہوتی ہے وہ جابر بن ابی طالب کے پاس جاتی ہے، تو پھر وہ مسلمانوں کو لیڈ کرتے ہیں اس جنگ میں، لہٰذا وہ کافی بہادری کے ساتھ لڑتے ہیں، لیکن آخر میں وہ بھی شہادت حاصل کرتے ہیں۔ اس کے بعد پھر عبداللہ بن رواحہ جو ہے ان کو مسلمانوں کی کمانڈ دی جاتی ہے اور وہ مسلمانوں کو لیڈ کرتے ہیں، لیکن آخر کار وہ بھی شہادت حاصل کرتے ہیں۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق چوتھا تو کوئی نہیں تھا جن کو مسلمانوں کی کمانڈ دی جائے، لہٰذا ایک جنرل تھا جس کا نام تھا خالد بن ولید۔ خالد بن ولید کافی فیمس ایک مسلم جنرل تھا فار ہز اسٹریٹجیز، ان کی اسٹریٹجیز کافی زبردست تھی، لہٰذا وہ مسلمانوں کا فلیگ اٹھاتے ہیں اور مسلمانوں کو اس جنگ میں پھر وہ خالد بن ولید لیڈ کرتے ہیں۔ وہ اتنی بہادری کے ساتھ لڑتے ہیں کہ کہا جاتا ہے کہ بیٹل آف متہ میں خالد بن ولید نے تقریباً 9 تلواریں توڑوائے تھے، 9 تلواریں ان کے ہاتھ سے ٹوٹے تھے اس جنگ میں، اتنی بہادری کے ساتھ وہ لڑا تھا۔ اور خالد بن ولید جو ہے وہ پھر جب ان کو لگتا ہے، اچھا اس کے لیے ان کو ایک خطاب بھی دیا جاتا ہے سیف اللہ کا لقب، کہ وہ سیف اللہ کا لقب ان کو دیا جاتا ہے کیونکہ وہ کافی بہادری کے ساتھ اس جنگ میں لڑے تھے۔ لہٰذا جب خالد بن ولید کو یہ ریئلائز ہوتا ہے کہ مسلمان جو ہے ان کی کیجوالٹی زیادہ ہو سکتی ہے تو ہمیں ریٹریٹ کرنا ہوگا، لہٰذا وہ ایک پلان بناتے ہیں اور وہ اس طرح کرتے ہیں کہ رائٹ فلینک کو اور لیفٹ فلینک کو وہ ایملگیمیٹ کرتے ہیں اور وہ ایک ریئر آرمی کریٹ کرتے ہیں، اور ویل پلان اور آرگنائزنگلی وہ پھر بائزنٹائن امپائر کے آرمیز کے ساتھ وہ لڑتے ہیں۔ لہٰذا اس طرح ہوتا ہے کہ جب وہ ریئر آرمی کریٹ کرتے ہیں تو وہ جو بائزنٹائن آرمی تھی تو ان پر وہ ایک فیئر کاسٹ کرتے ہیں اور آہستہ آہستہ لڑتے لڑتے وہ پیچھے جاتے ہیں۔ جب وہ پیچھے کی طرف جاتے ہیں تو بائزنٹائن آرمی کو یہ لگتا ہے، یہ ریئلائز ہوتا ہے کہ مسلمان جو ہے وہ ان کو انٹریپ کر رہے ہیں، لہٰذا وہ بھی مسلمانوں سے پیچھے جاتے ہیں ڈیزرٹ کی طرف، اور مسلمان بھی سکسیسفلی ریٹریٹ ہوتے ہیں اور وہ مدینہ کی طرف پھر وہ مارچ کرتے ہیں، اور اس سے جو ہے وہ اس جنگ کی اختتام ہوتی ہے۔ اس جنگ کے بارے میں اگر بات کی جائے تو مسلمانوں کی کیجوالٹیز کچھ بکس میں ہے کہ 12 ہوئی تھی، کچھ بکس میں ہے کہ 15 ہوئی تھی، اور اگین جو بائزنٹائن آرمی کی کیجوالٹیز تھی تو ان کے بارے میں نہ مجھے کوئی ایگزیکٹ آئیڈیا ہے اور میں آپ کو غلط جو ہے وہ فگر نہیں دے سکتا، تو اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، وہ ان نون ہے۔ لیکن مسلمانوں کے بارے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آئی تھنک ان کے کیجوالٹیز 12 تھے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ 12 سے زیادہ ہو سکتی ہے۔ اچھا، اس جنگ کے بعد مسلمانوں کی جو آبجیکٹیو تھے کہ ہم نے ریونج لینا ہے ان کے ایمبیسڈر الحارث بن عمیر کے، تو وہ آبجیکٹیو تو وہ حاصل نہیں کر سکتے، لیکن مسلمانوں کا جو امیج ہوتا ہے تو وہ کافی بیٹر ہوتا ہے، اور ان کی جو ریپوٹیشن ہوتی ہے عرب میں تو وہ کافی بہتر ہوتا ہے، کیونکہ ان کی تعداد کم ہوتی ہے اور وہ ایک سپر پاور کے ساتھ جنگ کرتے ہیں، ان کے ساتھ بہادری کے ساتھ لڑتے ہیں، تو اس سے مسلمانوں کا جو ایک ریپوٹیشن تھا، ایک امیج تھا عربین پیننسولا میں، تو وہ اور بھی بڑھتا ہے کہ مسلمان واقعی ایک قوت بن چکی ہے جو کہ سپر پاور سے بھی وہ ٹکر لے رہے ہیں۔ اس جنگ کے بعد میں یہ کہوں گا کہ جب ہم آگے جائیں گے اس سیریز میں، اسلامک سیریز میں، اور جب ہم خلفائے راشدین کو ڈسکس کریں گے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ یہ سرزمین عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ٹائم میں مسلمان اس سرزمین کو سیریا کو مکمل فتح کرتے ہیں، لہٰذا یہ جنگ جو تھی بیٹل آف متہ، یہ اس کی ایک پہلی کڑی آپ کہہ سکتے ہیں، اور یہ فرسٹ اسٹیپ ٹورڈز دیٹ کنکسٹ جو ہے آپ انہیں کہہ سکتے ہیں۔ یہ تھی جنگ متہ۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں پھر ہم اس سے کنٹینیو کریں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر آف یور سیلف۔ تھینک یو ویری مچ۔